अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। आज कुछ ज़िक्र हो जाए बलूचिस्तान के सरहदी इलाकों का, ख़ास तौर पे ईरान से मिलने वाले इलाके। वहाँ पे सस्ता ईरानी तेल और कई ईरानी मसनूआत भी मिलती हैं। अब जितने भी बलोच कबाइल हैं जो कि सरहदी इलाकों के करीब रहते हैं, उससे वाबस्ता ताजिर और ख़ास तौर पे नौजवान, बेरोज़गार नौजवान सरहद तक का सफ़र करते हैं और वहाँ से सस्ता तेल या फिर दूसरी मसनूआत उठाकर अंदरून बलूचिस्तान में बेचते हैं। ये एक लिहाज से उनका रोज़गार का ज़रिया है। सरकारी ज़बान में इसको स्मगलिंग भी कहा जाता है। अब इसी इंसदाद स्मगलिंग के लिए आए रोज़ नित नए कवानीन और ज़वाबित मुतारिफ़ करवाए जाते हैं और इन कवानीन की बुनियाद पे कई मरतबा छोटी बड़ी कश्तियाँ, ट्रक, पिकअप और दूसरी गाड़ियाँ जिसमें ये सामान आ रहा होता है, वो ज़ब्त भी कर ली जाती हैं। बाद में बड़े भारी जुर्माने की अदायगी के बाद ये गाड़ियाँ वापस की जाती हैं। अब इसी हवाले से हमने तुर्बत से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान सहाफ़ी हैं गौराम बलोच, उनसे पूछा कि आखिर वो कौन से इलाके हैं जो बलूचिस्तान के साथ मिलते हैं और वहाँ से क्या क्या मसनूआत दरामद की जाती हैं, या वहाँ से कौन कौन सी मसनूआत बकौल सरकारी अफसरान के स्मगल की जाती हैं। शुक्रिया इम्तियाज़ साहब, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया। तो जिस तरह के आपने सवाल किया था कि कौन कौन से पॉइंट हैं जहां तजारत की जाती है, तो इस वक्त जो पॉइंट हैं जो जहां से डीजल और पेट्रोल मतलब की तजारत होती है, वो सिर्फ इस वक्त पूरे डिस्ट्रिक्ट में, जिसकी आबादी 15 लाख के करीब है, सिर्फ एक पॉइंट है जिसको अब्दुई कहते हैं, जहां मतलब ईरान के गाड़ी वहां आते हैं, यहाँ से पाकिस्तान की गाड़ी जाते हैं। तो एक दरमियाना जो रास्ता वो जगह है, दरियाए नहंग उसको बोलते हैं, मतलब यह है कि फीरखोर है और खारगा है उसको बोलते हैं। इस जगह पे जहाँ उस तरफ से ईरान के गाड़ी आते हैं, इस तरफ से हमारे पाकिस्तान के गाड़ियां जाते हैं। तो इस पॉइंट पे अभी फिलहाल वो पूरे डिस्ट्रिक्ट की गाड़ियां वहां से जाते वो तजारत करते हैं। जी गौराम, बहुत अच्छी बात है कि यहाँ से सस्ता तेल और दूसरी चीज़ें भी मिल जाती हैं, जिसका फ़ायदा ज़ाहिर है बलूचिस्तान के गरीब आवाम को होता है। वो लोग जो कि दूसरी पाकिस्तान से आई हुई महंगी अशिया ख़रीदने की सकत नहीं रखते हैं। लेकिन कुछ अरसे से इस कारोबार के रास्ते में रुकावटों में भी इजाफा हो गया है। वो रुकावटें क्या हैं? देखिए सर, लोगों के बेशुमार मसले मसाइल और मुश्किलात हैं, क्योंकि यही कारोबार लोग, जैसा कि मैंने पहले बताया कि दहाइयों से करते आ रहे हैं, कोई बिला रोक टोक बंदिश के, कोई सख्ती के, आज़ादाना तौर पर ये काम करते आ रहे थे। उसकी ज़िंदगी सुकून थी, उनका गुजर बसर भी सही हो रहा था। और जब से मतलब 1.5 साल हो गए बॉर्डर पे सख्तियाँ बरतना शुरू की, तो लोगों के यकीनन मुश्किलात बढ़ेंगे, क्योंकि वो पहले आज़ादाना तौर पर बॉर्डर पे जाते थे। जब उसका दिल करता था वो जाके कोई अपना सामान लेके आता था, कोई डीजल या पेट्रोल यहाँ बेचता था, तो उसका बच्चों को अपने मतलब सही तालीम भी दिलवा सकता था, अपने उसका चूल्हा भी सही तरीके मानों से चलता था। तो अभी मतलब उनको अपने एक भारी इंतज़ार करने के लिए बड़ा अरसे 15-20 दिन इंतज़ार करना पड़ता है। 15-20 दिन इंतज़ार करने के बाद जब वो बॉर्डर पे जाता है तो उसको मतलब 3-4 दिन उनको वहाँ पे लगेंगे। तो यहाँ तब या जहाँ या आके तो वहाँ उस रेट से वहाँ वो डीजल लेते हैं, तो यहाँ पर रेट कम होगा। तो इस तरह के बहुत सारे मसले मसाइल होते हैं। तो 20-15 दिन के बाद वो बड़ी मुसीबत, उनकी आमदनी या इनकम जो उनका फ़ायदा होता है 20-25-30 हज़ार होते हैं, तो बड़ी मुसीबत से इसका 1 महीना या 1.5 महीना चलता है। तो इस सूरत हाल में अवाम है जो कारोबार से वाबस्ता हैं, शहरी हैं, तो वो रोज़ पर उसके डिप्रेशन, उसके मुश्किलात, उसके मसाइल बहुत ज़्यादा होते जा रहे हैं। एक तरफ उसकी महंगाई है, उसका मतलब घर का खर्चा है, दूसरी तरफ बीमारी है, तीसरा ये कि जदीद दौर में अपने बच्चों को अगर वो नहीं पढ़ाएं तो वो क्या आगे जाके उनके बच्चे क्या करेंगे। इंतज़ामिया और सिक्योरिटी इदारों की सख्तियाँ और मुसलसल निगरानी बिलाशुबा अच्छी बात है। यहाँ इस तरह जो नाजायज़ काम हो रहे हैं, चाहे वो स्मगलिंग है या फिर दहशत गर्दों की आमद रफ्त पे, उस पर नज़र रखी जा सकती है। लेकिन ये काम नौजवान ताजरों के लिए, ख़ास तौर पे वो बेचारे जो दिहाड़ियाँ लगा रहे हैं, उनके लिए गैर मामूली परेशानी का भी
باعث بنتا ہے، اور اس میں وہ اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوان بھی شامل ہیں جنہوں نے ڈگریاں تو حاصل کر لی ہیں مگر روزگار ان کو نہ مل سکا، اور اس کی وجہ سے وہ یہ پھر پھیرے لگانے کے کاموں پہ مصروف ہو گئے ہیں۔ کم از کم ایک ذریعہ روزگار انہیں اس کے ذریعے مل گیا ہے، اور ایسے کئی نوجوان ہیں جن کو آئے روز سیکیورٹی ایجنسیز اور جو بھی اس انسداد دہشت گردی یا انسداد اسمگلنگ کے کام پہ مامور ہیں ان کے ہاتھوں ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو کیا احساسات جذبات ہوتے ہیں گوہرام ان لوگوں کے جو اس قوانین و ضوابط کے کور میں روک لیے جاتے ہیں، پکڑے جاتے ہیں، یا ان کا سامان ضبط کر لیا جاتا ہے؟ اس وقت دیکھیں سر، جو سب سے بڑا لوگوں کا روزگار کا وابستہ ہے وہ ڈیزل اور پیٹرول پہ ہے۔ یہاں اور بھی سامان آتے ہیں جیسے کہ کردنوش کے ٹماٹر ہو گیا، یہ مٹر ہو گیا، لوبیا ہو گیا، جو چھوٹے چھوٹے پیکٹ میں ہوتے ہیں۔ وہ بڑے پیمانے میں اگر دیکھا جائے تو زیادہ ایرانی ٹائلز ہوتے ہیں جو گھروں کے لیے عموماً استعمال ہوتے ہیں، وہ بھی آتے ہیں۔ لیکن یہاں جو بارڈر کی بندش کی وجہ سے جو متاثر ہو رہا ہے وہ ڈیزل اور پیٹرول کی وجہ سے، جس میں بندشیں اور سختیاں زیادہ ہو رہی ہیں، اس پہ زیادہ لوگ یا عام شہری زیادہ پریشان ہے۔ جی دوستو، آپ نے دیکھا ایک مختصر سی جھلک ہم نے آپ کو دکھائی ہے کہ کس طرح بلوچستان اور ایران کے درمیان سرحدی علاقوں سے عام لوگوں کی آمد و رفت، یا خاص طور پہ جو اشیاء کی نقل و حمل ہے، تیل ہے، اس میں کھانے پینے کی بہت ساری اشیاء ہیں جو کہ ایران میں بہت سستی ہیں۔ ایرانی تیل بھی کم از کم 50% سستا ہے، ڈیزل بھی اس میں شامل ہے جو کہ کشتیوں کے ذریعے، ٹرکوں اور پک اپس کے ذریعے بلوچستان کے اندرونی علاقوں کی طرف آتا ہے۔ اس کو کچھ لوگ پرمٹ کے ذریعے بھی لاتے ہیں، لیکن زیادہ تر یہ کام بالکل انفارمل انداز میں ہوتا ہے اور اس کو اسمگلنگ کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ لیکن یہ ایک ایسا کاروبار ہے جس میں ایک ایسی بہتی گنگا ہے جس میں سے تمام لوگ فیض یاب ہو رہے ہیں۔ جو لوگ اس اسمگلنگ کو روکنے کے کام پہ مامور ہیں ان کا بھی اس میں بالکل برابر حصہ ہوتا ہے۔ مہینے کے آخر پہ سب کے ماشاءاللہ اچھی آمدنی ہوتی ہے، لیکن اس کو جسٹیفائی کرنے کے لیے کئی مرتبہ یہ لوگ ایک آدھ کشتی پکڑ لیتے ہیں، ایک ٹرک یا پک اپ جس میں بھی سامان ہوتا ہے کھانے پینے کا یا پھر ڈیزل ہوتا ہے، اور اس طرح کتابوں میں وہ لکھ دیا جاتا ہے کہ ہم نے اسمگلنگ کی۔ آپ نے اخباروں میں پڑھا ہوگا کہ ایرانی بارڈر سے تیل کی یا دوسری اشیاء کی اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ تو اس طرح وقتاً فوقتاً ہمیں اس قسم کی خبریں میڈیا کی زینت بنتی ہیں اور کتابوں میں یہ کارروائی پوری ہو جاتی ہے، جبکہ کاروبار یہ مسلسل اسی طرح جاری ہے۔ اسی لیے کئی لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے، اور جو کہ ایک بڑی لاجیکل سی بات ہے، کہ اس کاروبار کو باقاعدہ طور پہ تسلیم کیوں نہیں کر لیا جاتا، کیونکہ حکومت اگر لوگوں کو روزگار فراہم کرنے میں ناکام رہی ہے، اتنی استطاعت نہیں ہے، تو پھر اسی کاروبار کو جو کہ روزانہ کی بنیاد پہ چل رہا ہے باقاعدہ شکل دے کے اور اس کے اوپر تھوڑا بہت کوئی ٹیکس لگا کے اس کو ان لوگوں کو ہراسمنٹ سے، ہراسیت سے نجات کیوں نہ دلا دی جائے، کیونکہ ہر آئے روز ان کو کوئی نہ کوئی راستے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، پوچھ گچھ ہوتی ہے، پھر ان کو کچھ دینا بھی پڑتا ہے۔ تو بہترین اس کا حل شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کاروبار کو باقاعدہ قرار دے کے ٹیکس لگائیں، اور ان نوجوان جو تاجر ہیں، جو بیچارے مجبور ہیں یہ کام کرنے پہ، ان کی زندگی کو آسان بنایا جائے۔